अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज का हमारा मौजू है गज़ल गालिब की तशरीहात। हमारे निसाब में गालिब की 2 गज़लियात शामिल हैं, लिहाजा आज हम गज़ल जो पहली है उसकी तशरीहात पर काम करेंगे या उसको बयान करेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं तशरीह करने का तरीक़ेकार क्या होता है। तो सबसे पहले शेर के मुश्किल अल्फाज हमें लिखने होते हैं, फिर हवाला शायर लिखना होता है, यानी किस शायर की जो गज़ल है उसमें से ये शेर लिया गया है। उसके बाद तारुफ़ शायर करना होता है, ये ज़्यादा बड़ा नहीं किया जाता, सीधा सी बातें लिखी जाती हैं। फिर मफ़हूम शेर लिखा जाता है, यानी कि पूरी की पूरी तशरीह या शेर जो है वो किस चीज़ का बयान कर रहा है। उसके बाद तशरीह की जाती है, जो कि अमूमन तफसील से की जाती है। इसमें ख्याल रखिएगा कि आपको सिर्फ लफ्ज़ी तशरीह नहीं करनी होती, इसमें आपको कोशिश करनी होती कि शायद किस हद तक क्या कहना चाहता है। उसके बाद मुमासिल शेर लिखना पड़ता है, और मुमासिल शेर अमूमन जो तशरीह होती है उसके हिसाब से किया जाता है। तारुफ। मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की पैदाइश 27 दिसंबर 1797 को हुई, जबकि वफ़ात 15 फरवरी 1869 को हुई। आपका नाम असदुल्ला खान था। तखल्लुस गालिब, कुनियत मिर्ज़ा नौशा, खिताब नजमुद्दौला तबीरुल मुल्क निज़ाम जंग। वालिद मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग, वालिदा इज़्ज़तुन्निसा बेगम, ज़ौजा उमराव बेगम। आपने कोशिश यही करनी है कि जिस तरीके से तारुफ लिखा गया है वैसे ही लिखेगा, क्योंकि इससे जो एग्जामिनर या चेकर होगा उसके लिए काफ़ी आसानी हो जाएगी आपको नंबर देने में। तसानीफ। आपकी तसानीफ दर्ज झेल है दीवान गालिब, दस्तंबू, मेहर नीमरोज, उदे हिंदी और उदे मुअल्ला, मेखाना आरजू, काते बुरहान। अजीज तुलबा, शुरुआत करते हैं गज़ल के पहले शेर से, यानी कि मतला। दोस्त मेरी गमख्वारी में सही फरमाएंगे क्या, जख्म के भरने तलक नाखून न बढ़ाएंगे क्या। पहले शेर में गालिब सवाल पूछ रहे हैं। इसमें देखिएगा कि दो लफ्ज़ हैं, गमख्वारी यानी कि गम शरीक होना, सही यानी कि कोशिश। हवाला शायर में आप लिखेंगे कि दर्ज बाला शेर मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की पहली गज़ल से लिया गया है। आप ये भी लिख सकते हैं कि ये दरसी किताब जो हमारी गुलज़ार उर्दू है उससे लिया गया है। मफ़हूम शेर ये है कि गालिब जो है वो मोहब्बत में नाकामी के बाद बड़े गमगीन हैं। उनके दोस्त तशरीफ़ फरमा लाए हैं और वो उनका दिल बहला रहे हैं, यानी कि उनकी गमगुसारी कर रहे हैं। तो गालिब उन्हें वेलकम कर रहे हैं, यानी खुश आमदीद कह रहे हैं, लेकिन उनसे ये भी कह रहे हैं कि तुम्हारा जो मेरे साथ दिल बहलाना है वो एक बहलावा ही है। वो ऐसा है जैसे जख्म के ऊपर वो एक काली तह जो होती है वैसा है। तो अंदर से जख्म वैसे के वैसे ही कच्चा ही है। तो महबूब का याद है, महबूब का जख्म वो कच्चा ही है। तो जब तक तुम लोग चले जाओगे तो वो काली तह बनी रहेगी, जैसे चले जाओगे तो मेरे नाखून यानी मेरे अंदर वो जो एक कैफियत है महबूब को दोबारा से याद करने की वो उभर कर आ जाएगी। तो वो उससे मैं अपनी जो काली तह है उसको खुरीदूंगा और फिर से वो जख्म जो है वो हरा हो जाएगा और खून रसेगा, तो मुझे दुख होगा। तो वो ये कह रहे हैं महबूब की याद ऐसी ही है, दोस्तों के बहलावे से वो काली तह आ जाती है, लेकिन वो जख्म अंदर वैसे ही रह जाते हैं। और गालिब उन शख्सियात में से हैं जो चाह भी नहीं रहे कि उनका जख्म जो है वो भर जाए, तो वो चाहते हैं कि उसी जख्म के साथ ही रहें, उनको इसमें लज्जत महसूस होती है। लिहाजा जब आप तशरीह लिखें तो इसको बड़ी तफसील से आपने लिखना है। मफहूम शेर याद कर लीजिएगा, तशरीह जो है वो आपके लिए आसान हो जाएगी बनाना। मुमासिल शेर ये है कि ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, एक आग का दरिया है और डूब कर जाना है। बेनियाजी हद से गुजरी, बंदा परवर कब तलक, हम कहेंगे हाले दिल और आप फरमाएंगे क्या। इसमें 2 मुश्किल लफ्ज़ हैं, बेनियाजी यानी कि लापरवाही, बंदा परवर यानी कि मेहरबान। हवाला शेर हमेशा की तरह वही मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की पहली गज़ल से लिया गया है। मफ़हूम शेर ये है कि गालिब अपने महबूब के सामने गए और अपने हाल दिल को बयान किया। महबूब चूँकि गालिब को पसंद नहीं करते या उनको तवज्जो नहीं दे रहे, अहमियत नहीं दे रहे, लिहाजा वो बड़ी बेतवज्जोही से उनको सुन रहे हैं, यानी उनके हाल दिल को सुन रहे हैं। अमूमन तो ऐसा नहीं होता, महबूब बड़े गौर से सुनता है, लेकिन गालिब के महबूब गालिब के जैसे हैं, तो वो बड़ी बेतवज्जोही से उनको सुन रहे हैं। और फिर चौंक के कहते हैं कि क्या कहा आपने, ज़रा दोबारा कहिएगा। तो वो गालिब उस चौंकने के जो एक लम्हा है उसको बयान कर रहे हैं इस शेर में। तो जब आप तशरीह लिखेंगे तो उसमें ये लिखेंगे कि गालिब को वो वक्त आन पड़ा जब उसको अपने हाल दिल करना था। तो जब हाल दिल बयान करने के लिए वो महबूब के पास गए, महबूब से अव्वल तो महबूब उनसे मुलाकात ही नहीं करना चाहते थे, लेकिन जब उन्होंने गालिब के ऊपर एक करम नवाजी कर ही दी तो फिर वो गालिब को सुनने लगे।
غالب نے اپنے تمام حال دل سنایا کہ کس طرح وہ ان سے متاثر ہیں، کس طرح وہ ان سے محبت کرتے ہیں. تو محبوب جو ہے وہ گردن ہلاتے رہے، ہوں ہاں کرتے رہے، یعنی کہ بے توجہی سے، لاپرواہی سے سنتے رہے، کیونکہ وہ اہمیت نہیں دے رہے غالب کو. البتہ وہ سننا بھی چاہتے ہیں. محبوب کی یہ ایک حص ہوتی ہے، وہ اکثر جو محب ہوتا ہے وہ اس سے زیادہ اٹینشن لینے کے لیے، زیادہ توجہ لینے کے لیے وہ یہ کام کرتا ہے. تو یہی کام غالب کے محبوب کا ہے. وہ بے توجہی سے سن رہے تھے، پھر غالب نے جب اپنے حال دل کو یعنی کہ انہوں نے مکمل طور پر بیان کر لیا تو پھر وہ چونک کر ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا کہا آپ نے، ذرا دوبارہ فرمائیے گا. یعنی کہ وہ دوبارہ سننا چاہتے ہیں غالب کے منہ سے کہ وہ اظہار کر رہے ہیں، یعنی وہ اپنے آپ کو نیچے دکھا رہے ہیں. تو اس تشریح کو آپ ذرا تفصیل سے مزید لکھ لیجیے گا. مماثل شعر یہ ہے کہ مجھے اب دیکھتی ہے زندگی یوں بے نیازانہ، کہ جیسے پوچھتی ہو کون ہو تم، جستجو کیا ہے. یہ اختر سعید کا شعر ہے، تو لہٰذا اس کو مماثل شعر میں آپ لکھ لیجیے گا. ایک اور چیز طلبہ، جب آپ لکھیں اشعار یا تشریح وغیرہ لکھیں تو ان تمام چیزوں کو آپ نے کٹ مارکر سے، بلیک سے، بلو سے لکھ لینا ہے آپ نے، نیلے سے یا کالے سے. اس کے بعد جو آپ لکھیں اس کو بڑے سلیقے سے آپ نے نیلے قلم سے لکھنا ہے. حتیٰ کہ جو شعر ہوگا اس کو بھی درمیان میں صفحے کے آپ نے لکھنا ہے. حضرت ناسا کر آئیں دیدہ و دل فرش راہ، کوئی مجھ کو یہ تو سمجھا دو کہ سمجھائیں گے کیا. دو لفظ مشکل ہیں کہ ناصح یعنی نصیحت کرنے والا، دیدہ دل یعنی آنکھیں اور دل. مفہوم شعر یہ ہے کہ غالب کو سمجھانے کے لیے ان کے دوست آئے. غالب انہیں خوش آمدید کہہ رہے ہیں، یعنی وہ انہیں بھگا نہیں رہے بلکہ ان کی سننا چاہتے ہیں. حتیٰ کہ غالب سنتے نہیں ہیں لیکن وہ اپنے دوستوں کی سن رہے ہیں جو کہ نصیحت کرنے والے آئے ہیں. مگر ان کا سوال اپنے نصیحت کرنے والوں یعنی اپنے دوستوں سے یہ ہے کہ آخر تم مجھے سمجھانے کیا آئے ہو. غالب تو سب پہلے سے جانتے ہیں لیکن وہ سمجھنا بھی نہیں چاہتے، اور جب انسان سمجھنا ہی نہیں چاہتا تو پھر وہ آپ جتنی بھی کوشش کر لیں وہ نہیں سمجھتا. اور دوسری بات اس میں اگر آپ غور کریں تو ناس ہے، تو غالب خود کہتے ہیں نا کہ دوست جو ہے وہ ناصح نہیں ہونی چاہیے. دوست تو دوست ہوتا ہے نا جو غم گساری کرتا ہے. اگر وہ بھی نصیحت کرنے لگ جائے گا تو پھر دوست کا مطلب کیا. تو دوست آپ کو اچھا برا نہیں بتا رہا ہوتا، وہ سب سے پہلے آپ کی سنتا ہے، آپ کے دل کو ہلکا کرتا ہے. تو غالب اپنے دوستوں کو تھوڑا سا پرشکوے انداز میں کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے نصیحت کرنے آئے ہو تو میں تمہیں خوش آمدید تو کہوں گا کیونکہ دوست ہو، لیکن اس کا کوئی فائدہ ہے نہیں کیونکہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کیا سمجھانے آؤ گے. محبت کے بارے میں بتاؤ گے تو میں جانتا ہوں کہ محبت میں دھوکا ہوتا ہے اور میں اسے باز بھی نہیں آنے والا. اگر مجھے کہتے ہو کہ دھوکا کھانے کے بعد میں غمزدہ نہ ہوں تو تب بھی میں ہونا چاہتا ہوں کیونکہ مجھے لذت ملتی ہے. تو اس طرح کی جو تفصیل ہے وہ آپ نے تشریح میں لکھنی ہے. وہ مماثل شعر یہ ہے کہ ناصح تجھے آتے نہیں آداب نصیحت، ہر لفظ تیرا دل میں چبھن چھوڑ رہا ہے. آج وہاں تیغ و کفن باندھے ہوئے جاتا ہوں میں، عذر میرے قتل میں اب وہ لائیں گے کیا. اس میں ایک ہی لفظ مشکل ہے، تیغ یعنی کہ تلوار. مفہوم شعر یہ ہے کہ غالب اپنے محبوب کے کوچے میں گئے یعنی ان کے ہاں گئے اور تلوار اپنی لے کر خود ہی گئے اور کفن بھی باندھ لیا ہے کہ چلو مرنے کے لیے چلتے ہیں. غالب کو مرنے کا دراصل شوق ہو رہا ہے اور وہ اس کے لیے محبوب کے در پہ چلے گئے. تو اس میں جو چیز ایک محسوس کرنے والی ہے یا سمجھنے والی وہ یہ ہے کہ لفظی تشریح نہیں کرنی. اس میں وہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ محبوب کا کام کیا ہوتا ہے، قتل کرنا، یعنی اپنی محبت میں آپ کو گرفتار کرنا. تو غالب کہہ رہے ہیں کہ میں خود گرفتار ہونے کے لیے آ گیا ہوں محبت میں، مرنے کے لیے تو میں خود آ گیا ہوں کیونکہ عشق ہو محبت ہو وہ تو مرنے کی لیے چیز ہوتی ہے. تو غالب کہتے ہیں اب میرے محبوب کے پاس کوئی جواز ہی نہیں بچا کیونکہ میں خود آ چکا ہوں، میرے کفن اپنا لے کر آیا ہوں، تلوار اپنی لے کر آیا ہوں. تو اب اس کے پاس ایسا کوئی جواز بچتا نہیں کہ وہ مجھے نہ مارے. تو لہٰذا غالب کو مرنے کی جو تمنا ہے وہ شوق ہے، اس کی جو ایک حد تک جا کے جو ایک ان کا درجہ ہے اس پہ جا کے وہ اظہار کر رہے ہیں کہ میں مرنے کے لیے تمہارے پاس خود آیا ہوں، لہٰذا مجھے اپنی محبت میں گرفتار کیجیے، مجھے مرنے دیجیے. تو مماثل شعر یہ ہے، مرتے ہیں آرزو میں مرنے کی، موت آتی ہے پر نہیں آتی. غزل کا آخری شعر، عزیز طلبہ اب یقینی طور پہ جانتے ہوں گے غزل کا آخری شعر یعنی کہ مقطع ہے. اب اس معمورے میں کہتے غم الفت اسد، ہم نے یہ مانا کہ دلی میں رہیں کھائیں گے کیا. تو اس میں دیکھیے گا اسد غالب کا پہلا تخلص، آپ جانتے ہیں کہ غالب پہلے تخلص جو ہے وہ اسد استعمال کیا کرتے تھے، تو اس میں انہوں نے اسد استعمال کیا ہوا ہے. دو لفظ اس میں ہے، معمور یعنی کہ معمورے یعنی قحط آبادی، اور قحط یعنی کمی. تو اس میں پہلا ذرا مصرع دیکھیے گا کہ ہے اب اس معمور میں کہتے غم الفت اسد، یعنی اس آبادی میں یعنی دلی کی آبادی میں اب محبت کرنے والوں کا اور محبت میں دھوکہ دینے والوں کی بڑی کمی ہے. ہم نے یہ مانا کہ دلی میں رہیں، کہتے کہ میں چاہتا تو ہوں دلی میں رہیں لیکن کھائیں گے کیا، اب اس میں میرا گزارا ہو نہیں سکتا. تو مفہوم شعر دیکھے گا،
दिल्ली में मोहब्बत करने वालों और मोहब्बत में धोखा खाने वालों की कमी हो गई। यानी गालिब अपने बारे में बात कर रहे हैं कि मुझसे मोहब्बत करने वाले और मोहब्बत करने में धोखा देने वाले, इनकी कमी हो गई है, इसलिए मैं यहाँ रहना तो चाहता हूँ लेकिन मेरा यहाँ रहना बड़ा मुश्किल लग रहा है। तो इसमें तशरीह देखिएगा तो वो ये कह रहे हैं, जैसे गालिब अगर आए थे जब दिल्ली तो लोग उनको पसंद नहीं करते थे। गालिब को बड़ा ये एक शिकवा होता था कि लोग मुझे पसंद नहीं करते जबकि मैं बड़ा शायर हूँ। तो उनको अपनी अहमियत का अंदाजा था लेकिन लोगों को नहीं था। यही हाल वो बयान कर रहे हैं कि अब ये हाल है कि जितने भी, वो कहते हैं ना जो आपके सबसे बड़े हेटर्स होते हैं, जब वो आपके फॉलोअर्स बन जाए, आपके फैंस बन जाए, तो फिर वो मज़ा नहीं रहता। हेटर्स जो होते हैं वो मोटिवेटर्स होते हैं। तो गालिब यही दरअसल बात कहना चाहते हैं कि मेरे जितने भी दुश्मन थे वो तो मेरे दोस्त बन गए, या आप कह लें कि मेरे फ़ैन बन गए, मेरे शायकीन बन गए। तो वो उस चीज़ का जिक्र करते हुए कह रहे हैं कि अब जब सब ये हो गया है तो अब मैं क्या करूँ, मेरे लिए तो मज़े की यहाँ कोई चीज़ ही नहीं रह गई, अब मेरा रहना यहाँ पे कठिन हो चुका है। मुमासिल शेर देखिएगा, इसके दुश्मन हैं बहुत आदमी अच्छा होगा, वो भी मेरी तरह शहर में तन्हा होगा। निदा फाजली का ये शेर है। अजीज तुलबा, लिखने का तरीक़ेकार मैंने आपको बता दिया, आप फहरिस्त से दोबारा देख लीजिएगा। तशरीह आपने थोड़ी तफसील से करनी है, लेकिन उसके लिए अहम यह है कि आप मफ़हूम शेर को याद कर लीजिए। जब आपको ये याद हो जाए तो तशरीह आपके लिए काफ़ी आसान हो जाएगी। शुक्रिया।